87 में बतौर कांस्टेबल पंजाब पुलिस ज्वाइन करने वाले जमींदार घराने के सपूत फरजंदे गुजरांवाला पंजाब पुलिस के मुख्तलिफ शोबों में अपनी ड्यूटी सर अंजाम देने और इज्जत पाने वाले, चौथी बार SHO लगने वाले और महकमाना कोर्सेज में रीजन भर से नुमायां पोजीशंस हासिल करने वाले मौजूदा SHO पुलिस थाना काले की मंडी चौधरी गुलाम फरीद महल साहब से मिलने जिला हफ्जाबाद के नवाही कस्बा काले की मंडी पहुंचे। इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की और कहाँ तक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने इब्तदाई तालीम अपने गांव से कोटली महला से 5वीं तक हासिल की। उसके बाद हमारे नियरेस्ट स्कूल था ख्याली, वहाँ से मिडल तक वहाँ पे पढ़ा। फिर उसके बाद गुजरांवाला और फिर वहाँ से ग्रेजुएशन किया मैंने। बचपन में क्या बनने का शौक़ था? बचपन में तो असल में मुझे बिज़नेस का शौक़ था कि मैं बिज़नेसमैन बनूं। और मैं जब ये पुलिस महकमा ज्वाइन किया उससे पहले भी मैंने ये फर्टिलाइज़र की एजेंसी बनाई हुई थी। तो मैं एक सरकारी जॉब को इतना पसंद नहीं करता था, मेरा बिज़नेस का शौक़ था कि मैं बिज़नेसमैन बनूं। महकमा पुलिस में हादसाती आए या जॉब ज़रूरत थी? नहीं, वो मैंने पहले आपको बताया ना कि मैं कर रहा था, बिज़नेस कर रहा था। ये मेरे घर वालों की ख्वाहिश थी, मेरे वालिद साहब की ख्वाहिश थी कि मैं पुलिस में, जिस तरह वो कहते हैं ना कि जटां दा कोई मुंडा पुलिस भी होना चाहिए, मेरे घर वालों की ख्वाहिश थी। मैं नहीं होना चाहता था पुलिस में, लेकिन ये मेरे वालिद साहब की ख्वाहिश थी, तो फिर उनकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए मैंने महकमा पुलिस ज्वाइन किया। अब तक कितने थानों में बतौर SHO तैनात हुए हैं? मैं जी ये मेरी चौथी है। पहली मेरी पोस्टिंग हुई थी गुजरांवाला थाना गरजाक में। जब मेरी पोस्टिंग बतौर SHO फर्स्ट पोस्टिंग हुई तो फिर मैं उस वक़्त मेरा एग्ज़ाम था LLB का, मैं लॉ का स्टूडेंट भी हूँ, तो मैं फिर वो ज्वाइन नहीं किया था। उसके बाद फिर मेरा जो सेकंड है वो थाना ततले अली में मेरी जो पोस्टिंग हुई, वहाँ पे मैंने फिर ज्वाइन किया और वहाँ पे काम किया। जब आपने पुलिस ज्वाइन की तो आप बतौर कांस्टेबल भर्ती हुए या बतौर सब इंस्पेक्टर? नहीं, मैं बतौर कांस्टेबल भर्ती हुआ था 1987 में। अच्छा। तो उसके बाद फिर जो है मुख्तलिफ तरक्की के मनाज़िल तय किए, एग्ज़ाम दे के, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। SHO शिप के अलावा और किस किस जगह पे हेडशिप मिली? मैंने पूरे डिपार्टमेंट में हर जगह पे काम किया है। मैंने CPO ऑफिस में काम किया है, मैंने RPO ऑफिस में काम किया है, मैं बतौर जो है इंचार्ज इस्टेब्लिशमेंट यानी OSC जिसको कहते हैं, मैं वहाँ पे 1.5 साल काम किया है। मैंने पुलिस का कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पे मैंने काम नहीं किया। थानों में सियासी कल्चर बारे क्या कहते हैं? मैं समझता हूँ कि ये जो हमारे इलेक्टेड लोग हैं, उनके पास लोग जाते हैं अपने कामों के लिए, वो करते हैं, ये हर जगह ही है, वो करते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर थानों में ये जो काम मेरिट पर किए जाएं तो फिर लोगों को भी, सियासी लोगों के पास जाने की ज़रूरत नहीं होती। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब से इधर हूँ थाना काले की में, यहाँ भी है, और मैं आपके इस चैनल की वजह से ऑन एयर ये बात कहता हूँ कि मुझे तो कम से कम जितने इधर भी हैं सियासी लोग, उन्होंने कभी किसी काम के लिए फ़ोन किया, उनको जो बात बताई है उन्होंने कभी मुझे किसी गलत काम के लिए फोर्स नहीं किया।
کیا تھانوں میں رشوت کا خاتمہ ممکن ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے ممکن. جس طرح پنجاب گورنمنٹ سہولتیں دے رہی ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ابھی ناکافی ہیں اور ہونی چاہیے کہ کسی کام کے لیے بھی پولیس کو کسی طرف دیکھنا نہیں چاہیے. ان کے پاس گاڑیاں جو ہیں وہ بہت اچھی ہونی چاہیے، جس طرح پہلے بھی ہیں اور بھی مجھے پتہ چلا ہے کہ نئی بھی آ رہی ہیں. تو ابھی جس طرح میں سمجھتا ہوں ہمارے ڈی پی او صاحب افضل ہیں، سیدنا حسین حیدر صاحب ہیں. یہ نہیں، میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ یہ میرے ڈی پی او ہیں. اس دور میں اس طرح کے افسر جو ہے وہ میں نے بہت کم دیکھے ہیں. جس طرح وہ کر رہے ہیں، میں بھی ان کی ٹیم کا ایک حصہ ہوں. مجھے 4 مہینے ہوئے ہیں آج ادھر تھانہ کالیکی میں. تو ان 4 ماہ میں نے کوشش کی ہے کہ لوگوں کے کام میرٹ پر ہوں. تو آپ بھی اس علاقے کے رہنے والے ہیں، آپ پتہ کر سکتے ہیں کہ لوگوں کو، کسی کو، میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ کسی کی کوئی تفتیش غلط نہیں ہوئی. کسی کا جو بھی کام ہوا ہے وہ میں نے کوشش کی ہے کہ لوگوں کا میرٹ پہ کام ہو. ایس ایچ او لگنے کے لیے رشوت کے ساتھ ساتھ سفارش ضروری ہے؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا، کیونکہ میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں کہ میں نے اپنی ساری سروس میں کی پوائنٹس پہ رہا ہوں، تو آج تک میں نے کوئی سفارش نہیں کروائی. میں ایس ایچ او جس دن سے ایس ایچ او لگنا سٹارٹ ہوا ہوں، میں بالکل 0% جو ہے کہے اس بارے سوچے ہی نہیں. اگر بندہ خود اس قابل ہو تو پھر وہ ضرور لگائے گا محکمہ ان کو. تو اگر قابل نہیں تو پھر سفارش سے بھی وہ بندہ نہیں چل سکتا. میں ادھر حفظ آباد میں آیا ہوں، میرے جو آفس سٹاف ہے، ڈی پی او صاحب تھے، بالکل میں ان کو جانتا تک نہیں تھا. انہوں نے خود مجھے بلا کے الحمدللہ انہوں نے مجھے میرٹ پہ لگایا. کسی سفارش یا کسی رشوت کوئی ضرورت نہیں ہوتی. پبلک سروے کے مطابق جب سے آپ نے چارج سنبھالا ہے، پولیس تھانہ کالیکی منڈی کی جو بلڈنگ ہے، اس کا مقصد جو ہے وہ عوام پر واضح ہوا ہے اور عزت اور وقار جو ہے وہ پولیس کا بلند ہوا ہے. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ حافظ صاحب، یہ جو محکمہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنایا تھا لوگوں کی خدمت کے لیے، اگر ہم اس چیز پہ عمل کریں، میرا جو سروس کرنے کا مقصد ہے وہ یہی ہے، صرف مقصد ہے کہ اللہ کی مخلوق کی خدمت کے لیے. اللہ نے اگر مجھے یہ منصب دیا ہے تو پھر یہاں کے جو لوگ ہیں ان کے جائز کام ہونے چاہیے، بغیر سفارش کے ہونے چاہیے اور بغیر رشوت کے ہونے چاہیے. جب یہ بغیر سفارش اور رشوت کے کام ہوں گے تو پھر لوگوں کے دلوں میں پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے عزت بھی ہوگی. اور یہ جو بلڈنگ ہے بنی، اس کا مقصد بھی پورا ہوگا. جب ظالم کے خلاف کارروائی ہوگی اور مظلوم کا ساتھ دیا جائے گا، اس کی مدد کی جائے گی، اس کی عزت کی جائے گی، جب وہ ادھر آئے تو پھر میرا خیال ہے کہ اس بلڈنگ کا جو ہے نا مقصد بھی پورا ہوگا اور لوگ اس ڈپارٹمنٹ کی پہ اعتبار بھی کریں گے اور عزت بھی کریں گے. پہلی بار بطور ایس ایچ او چارج لینے پر کیا احساسات تھے؟ الحمدللہ حافظ صاحب، بڑی خوشی بھی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ ایک احساس بھی تھا کہ اللہ پاک نے جو مجھے ذمہ داری دی ہے میں اپنی ذمہ داری پوری کروں اور اللہ کی مخلوق کی خدمت کروں. تو سب سے پہلے جس دن میں جا کے اپنی چیئر پہ بیٹھا تھا، اس کے چند منٹ بعد تھانہ تتلی علی میں پولیس والوں نے 2 لڑکے پکڑے ہوئے تھے. تو میں نے ان کو پوچھا یہ لڑکے کہاں سے آئے، کیوں ان کو پکڑا ہے؟ تو مجھے انہوں نے بتایا جی یہ آوارہ گردی میں پکڑے ہیں. وہ کوئی اس وقت وہ مریض کے میں رہتے تھے، کہتے تھے کہ ہم بابا وارث شاہ کے دربار پہ گئے تھے اور راستہ ہم بھول گئے تھے، جس وجہ سے پولیس والوں نے میں پکڑ لیا. تو میں نے ان کا پتہ کر کے اسی وقت ان کو چھوڑ دیا تھا اور وہ مجھے بڑی خوشی ہوئی تھی کہ یار میں نے بیٹھتے ہی پہلے منٹ میں یہ کوئی جو ہے نا اچھا کام کیا. اور اس کے بعد پھر الحمدللہ وہاں پہ بہت اچھا کام کرنے کا موقع ملا. میرے سینئرز، میرے افسران جو سی پی او صاحب تھے، ایس ایس پی صاحب آپریشن تھے اس وقت، ڈاکٹر فاہد احمد، گوہر مشتاق بھٹا صاحب تھے. پھر انہوں نے لگاتار پھر مجھے گجرانوالہ میں ایس ایچ او لگاتے رہے. اور اس کے بعد جب میں ادھر پھر ٹرانسفر ہوا حفظ آباد میں،
तो तब से इधर हूँ थाना काले की मंडी में। आप एक मजहबी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, दो भाई आपके हाफ़िज़ कुरान हैं और अल्हम्दुलिल्लाह एक बेटा भी आपका हाफ़िज़ कुरान है। क्या कोई बड़ा काम करने से पहले इस्तिखारा करते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अब साहब ये अल्लाह पाक का बड़ा करम है, मेरे दो भाई भी हाफ़िज़ कुरान है और मेरा बेटा भी हाफ़िज़ कुरान है, और बिल्कुल करते हैं। ये इस्तिखारा करना जो है वो आप समझते हैं कि ये अल्लाह से मशवरा करने वाली बात है, तो अल्लाह से मदद लेने वाली बात है। तो कोई भी बड़ा काम करने से पहले मैं कोशिश करता हूँ कि उसमें इस्तिखारा किया जाए या किसी से इस्तिखारा करवाया जाए। आवाम की महकमा पुलिस से नफ़रत को कैसे कम किया जा सकता है? अब साहब ये कोई मुश्किल बात नहीं, बिल्कुल कम किया जा सकता है। ये देखिए मैं इधर जब से आया हूँ या जिस जिस थाने में रहा हूँ, अगर आपका आवाम से रब्ता होगा, आवाम का आप से डर नहीं होगा, वो आप SHO को मिलने के लिए उनको पता होगा कि ये भी हमारी तरह इंसान है और हमारा भाई है, और ये हमारे रवैये की सबसे पहले हमारा रवैया वो देखेंगे कि हमारा रवैया कैसा है। तो जब उनको फिर उनको अतमाद होगा, फिर ये जो गैप है ये ख़त्म होगा। पुलिस और आवाम में ये जो गैप है यही ये मेन वजह है कि वो, और उसके बाद ये हमारा जो सबसे पहली बात है जो काउंट करता है वो हमारा रवैया है कि हम एक बंदा आता है हमारे पास, वो जिस तरह का भी आता है, हम उसको ऐसे तरीके से मिलें कि वो ये महसूस करें कि ये हमारे भाई हैं और ये हमारे मुहाफ़िज़ हैं, तहफ़्फ़ुज़ वो महसूस करें कि जब पुलिस उनके पास हो। तो ये बिल्कुल किया जा सकता है। अवाम बहुत अच्छे हैं, ये हमारी जो कमियां होती हैं उसकी वजह से ये गैप है, ये बिल्कुल जो है हो सकता है। आपका पसंदीदा SHO? जी माशाल्लाह इधर हमारे रीजन में काफ़ी हैं। हमारे एक नाम है आमिर शैन गोंदल साहब हैं, उसके बाद वो मंडी बाउद्दीन में हैं अली अकबर चट्ठा साहब हैं, इंस्पेक्टर हैं, आपके ज़िला में वो सर्व कर चुके हैं। आहद सैन तारड़ है जो अभी भी मौजूदा हैं, इधर काम कर रहे हैं। तो मेरे एक उस्ताद थे बतौर SHO भी, सैयद इकबाल सैन शाह, मैंने उन जैसा ग्रेट बंदा जो है वो कम ही देखा है। अच्छा, और पसंदीदा DPO? हाँ जी, पसंदीदा DPOs में अतर इस्माइल साहब हैं, शाकिर हुसैन दावड़ साहब हैं, आजकल वो जेल में हैं। तो हमारे जो मौजूदा सैयद हसनैन हैदर साहब हैं DPO अफसाबाद, क्या बात है, कमाल और मजबूत आदमी हैं, मैच्योर आदमी हैं, प्रोफेशनल हैं, काम को समझते हैं। पसंदीदा IG साहब? IGs भी हमारे बड़े गुजरे हैं। हाजी हबीबुर रहमान साहब थे, तारिक सलीम डोगर साहब थे, उसके बाद आफ्ताब सुल्तान साहब थे, वो हमारे SSP भी गुजरांवाला में रहे हैं, और आरिफ नवाज़ खान साहब जो हैं, और जो हमारे मौजूदा IG हैं अनाम गनी साहब, वो उनके मतलब मैंने सुना, उनके साथ मैंने काम तो नहीं किया लेकिन मैंने काम सुनिया कि वो अच्छे पुलिस अफसर हैं। और पसंदीदा DIG? हाँ, पसंदीदा DIGs में सबसे पहले हमारे जो RPOs थे तारिक अब्बास कुरैशी साहब थे, हमारे CPO थे गुजरांवाला में रहे डॉक्टर मोइन मसूद। इस दौर में उन्होंने गुजरांवाला तकरीबन कोई 18 माह काम किया। हाफिज़ साहब इस तरह के मजबूत, बाअखलाक और शरीफ अफसर जो है वो मैंने बहुत कम देखे हैं। जो हमारे मौजूदा RPO साहब हैं रियाज नज़ीर गाड़ा साहब, मैं इनको भी काफ़ी देर से जानता हूँ, जब ये DPO गुजरात थे उस वक्त से लेके। पहलवानों के शहर गुजरांवाला से ताल्लुक़ है आपका, कभी पहलवान बनने का शौक़ पैदा हुआ? नहीं, मुझे ऐसा कोई शौक़ नहीं हुआ पहलवान बनने का। पहलवानों के शहर से ज़रूर हैं, देखते भी हैं, इनकी जो मैचेस होते हैं, इनकी जो कुश्तियाँ होते हैं वो भी देखते हैं, लेकिन ये हमारा फ़ख्र है, हमारे हीरोज़ हैं। गुजरांवाला ने बड़े बड़े पहलवान जो है वो इंटरनेशनल, रुस्तम ज़मान जो है वो भी गुजरांवाला के थे। तो मुझे कोई ऐसा शौक़ नहीं था पहलवानी करने का। फ़नून लतीफ़ा से किस हद तक दिलचस्पी है? जी है, जब
कभी टाइम मिले तो इसमें दिलचस्पी है ज़रूर, लेकिन वो क्या आपको पता है। देखते हैं? कोई गीत सुनते हैं या ड्रामा देखते हैं, मूवीज़ देखते हैं, क्या देखते हैं फ़नून लतीफ़ा में? आपको पता है हमारे टाइम ही हमारे पास इतना नहीं होता, गीत भी सुन लेता हूँ, ड्रामा भी देखता हूँ, अगर कोई टाइम मिले कोई अच्छी मूवी हो तो वो भी देख लेता हूँ। फेवरेट गुलकार कौन है? फेवरेट गुलकार मैं मेहदी हसन साहब की जो है ना, वो जब कोई टाइम हो अकेला हूँ तो फिर वो मैं सुनता होता हूँ। स्पोर्ट्स में क्या पसंद है? हाँ, स्पोर्ट्स में क्रिकेट भी खेली है, हॉकी भी खेली है, और जो मैं गेम है मेरी वो मैं बैडमिंटन खेलता हूँ। ज़बाना तालिब इल्मी में किस खेल में ज़्यादा दिलचस्पी थी? ज़माना तालिब इल्मी में क्रिकेट ही खेलते थे और उसमें ज़्यादा दिलचस्पी थी। हॉकी भी खेलते तो नहीं थे उस वक्त, देखते थे, क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान की टीम आपको पता है वर्ल्ड चैम्पियन थी, तो यही दोनों गेम थी जो ज़्यादा पसंदीदा क्रिकेटर कौन है? पसंदीदा क्रिकेटर हमारे जो सारे ही हमारे हीरोज़ हैं, क्रिकेटर हैं। ज़हीर अब्बास थे हमारे, जो बहुत हमारे अच्छे बैट्समैन थे। उनमें हमारे जो मौजूदा पीएम हैं इमरान खान, बड़े अच्छे क्रिकेटर थे। जावेद मियांदाद थे, रमीज़ राजा, मोहसिन हसन खान, बहुत सारी लाइन है। रमीज़ राजा के एक भाई होते थे वसीम राजा, जो पाकिस्तानी प्लेयर हैं, क्या बात है उनकी। हमारे जो क्रिकेटर हैं, अब भी टीम बहुत अच्छी है, लेकिन जिस टाइम का ये मैंने आपको बताया 92, 93, 5 तक जो है हमारी टीम अब भी माशाल्लाह ठीक है, लेकिन उस वक्त ये हमारे जो मैंने आपको नाम बताए हैं बहुत अच्छे हमारे ये प्लेयर थे। ज़िंदगी का कोई ऐसा वाक़या जो आप कभी भूल नहीं पाएंगे? हाँ जी, मुझसे छोटे भाई थे हाफिज सईद अहमद, '92 में अल्लाह ने उसको हमसे जुदा किया। हाफिज कुरान थे, वो CSS कर रहा था 92 में। 16 फरवरी को अल्लाह ने वो मैं अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह दे। आमीन। वो मैं जो है ना कम से कम सारी ज़िंदगी नहीं वो ऐसा एक चीज़ है जो भूल सकता। अपने बेटे को पुलिस ज्वाइन करने का कहें? जी, मैंने ज़रूर दोनों बेटे को किसी किस्म की उन पे मैंने पाबंदी लागू नहीं की, लेकिन मेरे वालिद साहब की ये ख्वाहिश थी, क्योंकि मेरा भाई जो है वो CSS कर रहा था, तो उसको मेरे वालिद साहब कहते थे कि SP बनाना है। तो मेरे वालिद साहब का उन्होंने अपने पोतों को अपनी ज़िंदगी में भी कहा है कि वो कहते होते थे कि मेरा बेटा तेनों दे सके, कि मेरे पोतियां नूं कहना है कि मुकाबले का इम्तिहान ज़रूर दें। तो ये उनको मेरे बच्चों को भी पता है, वो माशाल्लाह पढ़ रहे हैं। तो अगर अल्लाह ने, मेरी ख्वाहिश है कि वो पुलिस डिपार्टमेंट में ज़रूर आएँ। गुज़श्ता दिनों एक मंशियात फरोश को छोड़ने के इवज़ भारी रिश्वत की ऑफ़र हुई, क्या ख्याल आया जो वो ऑफ़र ठुकराई?
آفس صاحب آفس ٹھکرانے اور ایکسیپٹ کرنے کا تو وہاں پہ ہوتا ہے جہاں پہ یہ کام چلتا ہو. الحمدللہ نیکی کرنے کی توفیق اور گناہوں سے بچنے کی طاقت اللہ پاک ہی دیتے ہیں. جب یہ شروع سے ہے ہی نہیں آج تک، جب سے پولیس فورس جوائن کی ہے آج تک کوئی ایسا انسان نہیں میں نے دیکھا جو آج تک خرید سکے. یہ تو پھر بھی ایک گنتی کے تھے پیسے. کتنے تھے؟ کوئی 3 ملین. اس میں آپ کی جو خبر ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن اس میں کریکشن یہ کر لیں کہ اس نے یہ نہیں تھا کہ بندہ چھوڑ دیں، اس میں یہ تھا کہ بندے پہ پرچہ بھی دے لیں، صرف بندہ تبدیل کر لیں. اور 3 ملین آپ نے ٹھکرا دیا. یس الحمدللہ. اب صاحب یہ میرے اللہ کی مجھ پہ کرم ہے. آپ یقین کریں کہ ایک مرتبہ بھی دل میں یہ خیال نہیں آیا کہ یہ بہت بڑی اماؤنٹ ہے. اور یہ اس کے علاوہ میں آپ کو گجرانوالہ کی ایک بات بتاتا ہوں. ایک ڈکیتی میں نے کچھ بندے پکڑے تھے کہ وہ ایک لڑکا تھا، وہ بہت امیر گھرانے سے اس کا تعلق تھا. اب صاحب آپ یقین کریں، انہوں نے مجھے کہا کہ لوگ فلموں یا ڈراموں میں کہتے ہیں تسی ساڈے منڈے نال تول کے روپیے لے لو تو ساڈا منڈا چھڑ دیو. یہ وہاں پہ سودے بازی ہوتی ہے، جہاں پہ یہ کام چلتا ہو، جہاں پہ کسی چیز کی قیمت لگ سکتی ہو. الحمدللہ یہ میرے اللہ کا کرم ہے. میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، بڑا عاجز سا بندہ ہوں، لیکن یہ میرے اللہ کی عطا ہے کہ میرے اللہ میری جو ضرورتیں ہیں پوری کرتا ہے. میری جو ضرورتیں ہیں وہ میرا اللہ جانتا ہے کہ میرے بندے کی جو ضرورتیں میں نے پوری کرنی ہے. تو پھر کسی سے لینا یا اس طرح کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا. بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ آج تک کل کا مجھے پتہ نہیں، بندہ بڑا گناہ گار ہے. کوئی بندہ یہ نہیں ہوا اپنی ساری سروس میں مجھے یاد ہے کہ کسی گناہ گار کو بے گناہ اور بے گناہ کو گناہ گار لکھا ہو، یا اس طرح کی کسی نے سودا کر کے ڈیل کر کے کوئی رعایت لے لی ہو. بطور ایس ایچ او یا بطور پولیس افسر کون سا ایسا کام ہے جس کو کرنے کے بعد دلی خوشی محسوس کرتے ہیں؟ مجھے تب خوشی ہوتی ہے، میری کوئی بھی کیس آتا ہے، جب میں آئی او تھا، جب سے ایس ایچ او لگا ہوں، کوئی بھی کیس میرے پاس آتا ہے تو میں لوگوں کو کہتا ہوں، فری کین کو کہتا ہوں کہ آپ بچ جائیں، صلح کر لیں. تو جب میرے کہنے سننے کی وجہ سے میری سب سے پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی لوگ فری کین میرے پاس آتے ہیں تو ان کی صلح کراؤں. میرے ایک ڈی ایس پی صاحب ہیں گجرانوالہ میں، میاں معظم صاحب، وہ کہتے ہیں کہ میرٹ کرنے سے معاملہ حل نہیں ہوتا. ان کی گرج تو پھر ایک بندہ تو اس میں جھوٹا ہے نا جب میرٹ کریں گے، تو جب صلح کرائیں گے تو پھر ان کا جو ہے نا معاملہ ختم ہوگا، یہ لوگ پھر بچیں گے. تو میں اس وقت خوش ہوتا ہوں جب میں پارٹیوں کی فری کین کی آپس میں صلح کراتا ہوں. ادھر بھی آ کے کافی لوگوں کی میں نے صلح کرائی ہے تو تب مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. کرپشن کے اس دور میں آپ اتنی بڑی مالیت کو ٹھکرا دیتے ہیں اور بچ جاتے ہیں، اس کے پیچھے آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا محرکات ہیں؟ اب صاحب میں ایک کسان کا بیٹا ہوں. میرے والد نے میری پرورش جو رزق حلال سے کی ہے، اور اس کے بعد جب میں نے پولیس ڈپارٹمنٹ جوائن کیا تو مجھے ایک ایسا انسان ملا جو پہلے میں نے آپ کو بتایا میرے استاد ہیں سید اقبال حسین شاہ. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی صحبت کا اثر ہے، اور دوسرا میرا جو خاندانی بیک گراؤنڈ ہے، مجھے میرے ماں باپ نے رزق حلال سے میری پرورش کی ہے، اور میں بھی الحمدللہ اپنی اولاد کو رزق حلال کھلا رہا ہوں. یہ اللہ کا کرم ہے. بندہ کچھ نہیں ہوتا، یہ اللہ کے فضل سے ہی بندہ بچ سکتا ہے. بندہ ورنہ تو انسان بیسیکلی فطری طور پہ لالچی ہے، اس کو ہر چیز کی ضرورت ہوتی ہے. اگر میرے اللہ کا کرم ہو تو پھر یہ کوئی مشکل نہیں. زندگی کا کوئی ایسا واقعہ جو انتہائی خطرناک ہو اور وہ آپ بھول نہ پائے ہوں؟ یہ صاحب زندگی میں بہت سارے، اتنی سروس ہو گئی ہے، بہت سارے واقعات ہیں، لیکن ایک واقعہ ہے گجرانوالہ میں تھانہ کینٹ کا. وہاں پہ ایک بندہ فرانس سے آیا اپنے گاؤں میں، تو وہاں پہ ایک اشتہاری تھا، بڑا ڈسپریٹ تھا. اس نے اس کو فون کر کے کہا کہ مجھے کچھ پیسے ڈیمانڈ کیے اس سے. تو اس نے کہا بھائی میں نے تو اپنے بچوں کے لیے محنت مزدوری کر کے لایا ہوں، آپ کے لیے نہیں لایا.
تو بڑا ظالم آدمی تھا وہ، پھر لوگوں کے گھر گرنیڈ پھینک دیتا تھا، فائرنگ کرتا تھا، لوگوں کو نقصان پہنچاتا تھا۔ میرے ڈی ایس پی صاحب اور ایس ایچ او صاحب نے کال کی وہاں پہ جو سارے لوگ تھے، جتنے افسر تھے، کہ کون جائے گا، ہم نے وہاں پہ اس کو ویلکم کہنا تھا۔ تو پھر کافی افسر تھے، اس وقت میں ان سب میں عمر میں چھوٹا تھا، کسی نے کوئی بہانہ کیا، کسی نے کوئی بہانہ کیا۔ تو اس میں میرے ساتھ ایک اختر حیدری صاحب تھے، سب انسپیکٹر، اور صرف 4 جوان تھے وہ جو ہم لے کے گئے تھے اس کو ویلکم کرنے کے لیے۔ اور 2 دن اور 2 راتیں ہم وہاں پہ بیٹھے رہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ وہ پہلا موقع تھا کہ وہ بندہ اپنی کمٹمنٹ کے مطابق وہاں پہ نہیں آیا تھا، اللہ نے پہ فضل کیا۔ تو اس کے بعد ایک دفعہ وہ بھی ایک بہت خطرناک بڑا ظالم اشتہاری تھا، اس کو پکڑنے کے لیے ہم سندھ میں گئے تھے، ضلع بدین میں۔ تو اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں۔ وہ ایسا تھا اشتہاری کہ جو اس کے پیچھے ریڈ کرنے جاتا تھا اس کو بھی وہ نقصان پہنچاتا تھا۔ تو یہ ہر چیز، ہمارے بھی بچے ہیں، ہر چیز ہے، سب کچھ یاد ہے۔ اتنا سفر کر کے بھی گئے، اس کو جا کے وہاں پہ ٹریس بھی کیا آئی ٹی کی مدد سے۔ تو اس طرح کے یہ 2 اہم ایسے واقعات ہیں جو انتہائی خطرناک ترین، اس کے علاوہ بھی کئی ہیں، لیکن یہ جو وہ بہت ایسے لوگ تھے جن کے پیچھے پولیس والے ڈرتے جاتے نہیں تھے۔ میں اور میرے ساتھ اب خرم گول صاحب تھے، اب صحابہ سے بلانگ کرتے ہیں، انسپیکٹر ہیں، ہم 2 افسر اور 2 کانسٹیبل صرف ہمارے ساتھ تھے۔ تو ہم اس مشن پہ گئے تھے۔ علی محسن صاحب ہمارے اس وقت تھے، آج کل وہ ڈی آئی جی ذوب ہیں، اس وقت وہ ایس پی سی آئی تھے۔ تو آج تک الحمدللہ جو بھی ٹاسک ملا ہے سینئر کی طرف سے الحمدللہ ہم نے پورا کیا۔ کبھی کسی ناجائز کام کے لیے کسی سینئر آفیسر نے دباؤ ڈالا ہو؟ یہ ہوتا رہتا ہے، یعنی کہ لوگ جو ہیں اپنے جہاں پہ تعلق کسی کا ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں۔ ایک مجھے کیس ایسا یاد ہے، میں اس وقت نئی انویسٹیگیشن بنی تھی، تو اس وقت میں تھانہ امن آباد گجرانوالہ میں پوسٹ تھا۔ وہاں پہ ایک طرف دونوں طرف کچھ سینئر افسران تھے پولیس کے۔ تو الحمدللہ حافظ صاحب مجھے بڑا یاد ہے کہ میں نے پھر وہاں پہ بھی جو میرٹ تھا وہی کیا تھا، اور اپنے جو سینئر افسران تھے ان کو، جن کے اگینسٹ ہوا تھا، ان کو بڑے اچھے طریقے سے بتا دیا تھا کہ سر اس میں ایسا ہے ایسا ہے۔ تو پھر میں ان کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے بالکل اس کو کہا کہ ٹھیک ہے بیٹے، اگر ایسا ہے تو پھر ٹھیک ہے، جو آپ نے جو کیا صحیح کیا۔ یہ کم از کم ہمارے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ اپنے ہم افسران کو کس طرح ڈیل کرتے ہیں، ان کو کیسے بتاتے ہیں۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ آپ اگر اللہ کی رضا کے لیے جہاں پہ بھی کوئی بھی کام کریں گے تو پھر وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ہمارے ایک ڈی ایس پی صاحب تھے، اللہ پاک ان کو خوش رکھے، امجد تارڑ ایک نام تھا محکمہ پولیس میں، بہت آنیسٹ اور بڑے اچھے انسان تھے۔ جب یہی میرے ساتھ یہ جو کیس میں آپ کی امن آباد والا بتا رہا ہوں، تو میں نے ان کے پاس گیا، میں نے کہا سر یہ مسئلہ ہے۔ مجھے آج بھی ان کے الفاظ یاد ہیں، مجھے انہوں نے کہا کہ اللہ کو ناراض نہیں کرنا، اگر کوئی بندہ ناراض ہو گیا تو وہ پھر راضی ہو جائے گا، اللہ کو ناراض نہیں کرنا، جو کام میرٹ پہ ہے وہی کرنا ہے۔ تو آج کے دن تک میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ الحمدللہ میں بڑی ذمہ داری سے یہ کہتا ہوں کہ آج تک اپنی سروس میں جو ہے کسی کے کہنے پہ، کسی کے دباؤ پہ، اپنے بھی ہوتے ہیں، اپنے ریلیٹیو ہوتے ہیں، گھر والے ہوتے ہیں، سفارشیں بھی آتی ہیں، لیکن آج تک جو ہے نا کوئی بندہ کسی جگہ پہ نہیں یہ کہہ سکتا کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے۔ آپ کے بارے میں مشہور ہے کہ آپ سخت مزاج ہیں، کیا یہ بات سچ ہے؟ میں تو بہت عاجز آدمی ہوں، سخت مزاج تو میں بالکل نہیں ہوں۔ جو اچھے لوگ ہیں، جو شریف آدمی ہیں، اب صاحب وہ تو میرے اوپر سے بھی گزر جائیں تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں، کوئی پرواہ نہیں، لیکن جو لوگ کریمنلز ہیں وہ اگر کہیں تو پھر ان کی بات ٹھیک ہے، ان کے ساتھ میں ہوتا بھی ہوں، اور ان کے لیے جو کریمنلز ہیں ان کے لیے کوئی رعایت نہیں۔ کبھی کسی خطرناک مجرم نے جان سے مارنے کی دھمکی دی ہو؟ بے شک اب صاحب یہ تو بہت دفعہ ہوا ہے۔ اب صاحب پولیس والوں کی زندگی،
पुलिस वालों की फैमिलियाँ जितनी खतरे में होती हैं आपको अंदाज़ा नहीं। हमारे वो जो मैंने आपको बताया कि जिस बंदे के पीछे हम सिंध गए थे उसने हमारे 8 पुलिस अफसर शहीद किए थे। ये पुलिस वालों को बड़े आराम से ऐसे तरह के जो लोग हैं फ़ोन कर देते हैं, आपकी बीवी फ़लाँ स्कूल में पढ़ाती है, आपका बच्चा फ़लाँ स्कूल में पढ़ता है, ये उसका नाम है, उनकी ज़रूरत नहीं है आपको। तो फिर आप सोचें जब पुलिस वालों को ऐसी धमकियाँ मिलती हैं तो वो कैसे जो है सर्वाइव करते हैं। तब जब आपको धमकी मिलती है तब कौन सा जज्बा होता है जो डटे रहने पे मजबूर करता है? अब सब वही एक ही बात है कि मेरे बच्चों की, मेरी फैमिली की ज़िंदगियाँ, वो सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। बंदा कौन है जो किसी की ज़िंदगी ख़त्म कर सकता है? उसको नुकसान पहुँचाने के इरादे लोग ज़रूर करते हैं, लेकिन जब अल्लाह पाक के यकीन हो, अल्लाह पाक पर पूरा ईमान हो, यकीन हो, तो फिर ये लोग कुछ नहीं कर सकते। और आज तक आपके सामने हो, अल्हम्दुलिल्लाह, कोई मसला नहीं, कोई परवाह नहीं। जब आपने काम ठीक करना है, दिखावे के लिए ना बंदा करता हो, वाह कहलवाने के लिए ना करता हो, चौधरी बनने के लिए कि लोग कहें बड़ा ईमानदार है, बड़ा अच्छा, ये नहीं। मैं तो अल्लाह से दुआ करता हूँ, या अल्लाह मेरे हर अमल का अजर मुझे आखिरत में देना। इधर 2 बंदे पास बैठ के कहें क्या बात है आपकी, ये हर चीज़ ही दिखावे में चली जाए। जब अल्लाह पाक के यकीन हो, मेरा अल्लाह पाक पे बड़ा यकीन है, तो फिर अल्लाह पाक मदद करते हैं। आपके बारे में एक बात और भी मशहूर है कि आप जहाँ पे ड्यूटी करते हैं वहाँ किसी के घर चाय या खाना या कोई चीज़ जो है वो नहीं लेते, क्या ये सच है? बिल्कुल सच है। पहली बात तो ये है कि मेरा दिल करता है कि मैं सबको खिदमत करूं, और ये मेरा एक असूल है कि मैं जहाँ भी मेरी पोस्टिंग होती है उस इलाके में, उस जुरिडिक्शन में, मैं किसी के पास, जितना बड़ा कोई चौधरी है, जितना बड़ा कोई तलक वाला है, उसके घर जाके ना चाय पीता हूँ, ना खाना खाता हूँ। उसके बाद अगर तल्लक होता है हर जगह पे, हमने भी इधर ही रहना है, तो अपनी पोस्टिंग के दौरान ये मैं नहीं करता। ये आपने ठीक सुना है। और आप जिनकी तवाज़ो करते हैं मेहमान नवाजी में, ज़्यादा सिर्फ खजूरें ही पेश करते हैं। जी अब साहब, ये मोस्टली मेरे हर वक्त जो है खजूरें पास होती हैं, और कोई चीज़ तो ख़त्म हो जाए, खजूरें तो होती हैं, तो फिर उनको खजूरें खिला देते हैं। खजूरें पेश करना, खिलाना, खाना भी और खिलाना भी सुन्नत है। बतौर SHO जब होते हैं तो तोहफे तोहफ़ तो बहुत आते होंगे। हाँ जी अब साहब, आप अंदर की बातें करते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि SHO ऐसी पोस्ट है, इसको बिल्कुल आते हैं, तोहफे तोहफ़ भी आते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि मुझे भी कि ट्राई किया है लोगों ने। ये जो आजकल आपको पता है महंगे मोबाइल फ़ोन है, अच्छा, इसमें, और साथ ये भी लोग बताते हैं कि अल्लाह के नबी की हदीस है कि एक दूसरे को तोहफे तोहफ़ दिया करें। तो मैं फिर उनको अच्छे तरीके से उनको कहता हूँ कि यार ये मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। मेरा भाई इधर को 20 साल दुबई में रहा है, आज तक जो भी मेरी ख्वाहिश हुई है, फ़ोन वगैरह सारे वो उधर से भिजवा देते हैं। अभी भी उनके ये फ़ोन है जो मेरे पास हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि ऐसा जो है ना आज तक नहीं कोई हो सका कि इस शक्ल में कोई बंदा दे दे। अगर आप पुलिस ऑफिसर ना होते हाँ, तो क्या होते? मैं अगर पुलिस ऑफिसर ना होता तो मैं एक बिजनेसमैन। कोई ऐसी ख्वाहिश जो अब तक पूरी ना हुई है? हाँ जी, ये ऐसी ख्वाहिश बिल्कुल है जो अभी तक मेरी नहीं पूरी हो सकी। अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह मेरी जल्द अज पूरी करे। अल्लाह का घर देखने की ख्वाहिश है, वो आज तक इत्तेफाक से जो है मैं नहीं जा सका। तो ये मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह पाक जल्द अज जल्द मुझे अपना घर दिखा दे।
جو نئے نوجوان پولیس میں آ رہے ہیں ان کو کیا میسج دینا ہوگا؟ میں جو پولیس میں آنے والے نئے آفیسر ہیں اور جوان ہیں ان کو یہ کہوں گا کہ یہ بہت اچھا ڈپارٹمنٹ ہے. اللہ کی آئیں تو ان کی نیت یہ ہو کہ اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنی ہے. اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کوئی عبادت نہیں ہے. سنا ہے آپ نے 2 بار پروموشن ریفیوز کی اور ایک بار آپ نے ریزائن بھی کر دیا تھا. ہاں جی، یہ میں نے بالکل 2 دفعہ اپنی پروموشن ریفیوز کی تھی. تو ایک دفعہ ریزائن بھی میں نے لکھا تھا لیکن وہ میرا ایکسیپٹ نہیں ہوا تھا. اس کے بعد پھر اگر میں وہ نہ کرتا تو یقیناً آج جو ہے میں کم از کم انسپیکٹر ہوتا. وہ کیا تھا میں نے. کیا وجہ کیا تھی کہ آپ کو جو ہے وہ ریزائن ہی کرنا پڑ گیا؟ کوئی ایسی خاص مجبوری نہیں تھی. میرے بھائی جو وہ اچھا بزنس کرتے تھے تو میں نے اس لحاظ سے کیا. لیکن پھر میں نے اپنے والد صاحب کی خواہش پہ، انہوں نے کہا تھا کہ میرا دل کرتا ہے کہ میرا بیٹا تھاندار ہو، تو ان کی خواہش پہ پھر میں نے دوبارہ پھر شروع کر دیا. محبت ایک فطری جذبہ ہے، آپ نے بھی عشق تو فرمائے ہوں گے. ہاں جی، بے شک کیا. میں سمجھتا ہوں یہ ہر انسان کرتا ہے، کوئی بتائے یا نہ بتائے. تو میں نے بھی کیا. لیکن اگر جو بندہ دیکھ رہا ہے تو یہ پتہ صرف اسی کو ہی ہے دنیا میں. اچھا، باقی اس کے علاوہ میرا عشق جو ہے وہ اللہ کی مخلوق کی خدمت ہے. اس میں مجھے بڑا مزہ آتا ہے کہ میں جب کسی کے کام آ جاؤں. اس سے محکمہ پولیس سے ہٹ کے بھی بینگ انسان اگر میں کسی کے کام آتا ہوں تو مجھے بڑی دلی خوشی ہوتی ہے. شادی لو میرج ہے یا ارینج؟ میری شادی بالکل ارینج ہے، بلکہ یہ میری دادی جی کے کہنے پہ ہوئی تھی. اور جب میری دادی جی نے کہہ دیا، بغیر دیکھے وہ کہاں گئے بھی نہیں تھے، تو پھر میرے والد صاحب نے کہا جی میری ماں نے اب کہہ دیا ہے تو ادھر ہی ہوگی. تو پھر سر ہم تسلیم، ہم سب کی ساری باتیں. کس حد تک کامیاب ہے شادی الحمدللہ میری بہت کامیاب ہے. میرے 2 بیٹے ہیں، بڑے 2 بیٹے ہیں، 2 بیٹیاں ہیں. تو اللہ کا فضل ہے، میں اس معاملے میں بڑا خوش قسمت ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سال 2014 سے مسلسل مہرت چلا آ رہا ہوں اور ادھر تعینات ہوئے مجھے قریب 4 ماہ ہو گئے ہیں. میں نے اپنے موجودہ SHO چودھری غلام فرید صاحب کو انتہائی شفیق، درد دل رکھنے والے اور خدمت خلق کرنے والے بے لوث انسان پایا. اور محکمے میں وہ جب ہمیں کوئی پریشانی ہوتی ہے تو وہ سرزنش کرنے کی بجائے سمجھاتے ہیں. ان کا انداز بہت اچھا ہے. پھر وہ ہماری جو ذاتی مجبوریاں ہیں ان کو وہ بہت مینج کرتے ہیں. کسی بھی ملازم کا میرے سوا کسی کا بشمول میرے جو بھی پریشانی ہو وہ اس کو بہت سیریس لیتے ہیں اور اس کا جو حل ہوتا ہے وہ باہر صورت کرتے ہیں. انتہائی شفیق آدمی ہیں، دیانتدار آدمی ہیں، بے لوث آدمی ہیں اور خدمت خلق کا جذبہ رکھتے ہیں دنیا داری سے ہٹ کے. وہ میں اللہ کی رضا کے لیے جو ہے نا وہ نوکری کر رہے ہیں. کہ میں نے 21 سال سروس ہوئی ہے میری، 22واں سال شروع ہے. بڑے بڑے SHOs دیکھے ہیں، ان کے ساتھ سروس کی ہے. ہر ایک کا اپنا اپنا سٹائل ہوتا ہے. لیکن یہ جو چودھری غلام فرید محل صاحب ہیں نا SHO، یہ صرف SHO نہیں ہے، یہ ایک انسان ہے، مکمل انسان ہے. اور یہ لوگوں کی خدمت کے لیے نوکری کرتے ہیں، پیسوں کے لیے نوکری شاید ان کا منشور ہی نہیں ہے. جتنی سروس انہوں نے ادھر کی ہے نا غالباً 4 ماہ، کوئی ایک بھی مثال ایسی نہیں ملتی جو کسی نے آگے کہا ہو کہ ہم نے چودھری غلام فرید محل صاحب کو خرید لیا یا ہم نے چودھری غلام فرید کو سفارش کی ہے. جو بھی کیا انہوں نے میرٹ پہ کیا ہے، کسی کی نہیں سنی. اور جو متحد عملہ ہے نا بشمول ASI، سب انسپیکٹر، کانسٹیبل، کسی کا کوئی ذاتی مسئلہ ہوگا نا تو انہوں نے اس کو درد سر لے کے کیا حل. جتنی بھی پین لیا انہوں نے اس کے لیے، لیکن اس کا کام ضرور ہوا ہے. تو ہماری تو دعا ہے کہ اللہ پاک ایسے جو ہمیشہ رہیں اور تمام SHO ایسے ہی ہونے چاہیے.
जैसे चौधरी गुलाम फरीद महल साहब हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम TSI फ़हीम अहमद है और महकमे में मुझे 2-3 साल हो गए हैं। ग़ुलाम फरीद महल साहब की जो सबसे बड़ी खूबी ये है कि उन्होंने एक मयार तय कर दिया है जिसके बाद हम दूसरे SHO साहिबान को जज करेंगे, और इतने शफीक और इतने बेहतरीन मुतमताना के साथ मैंने ना आज तक काम किया है, और जो मयार उन्होंने तय कर दिया है हम अब आज के बाद उनको हम जज करेंगे। और जो सबसे अहम बात है कि उन्होंने ग़ुलाम फरीद महल साहब ने इस वर्दी की जो तकीर और इज़्ज़त है उसमें इजाफ़ा किया है। आम आवाम के दिल में जो पुलिस का खौफ था या जो पुलिस से नफ़रत थी उसको यकसर बदल के 2 माह में उन्होंने रख दिया। तकरीबन 5 साल से हम फ्रंट डेस्क पे अपनी ड्यूटी सारी अंजाम दे रहे हैं। गुलाम फरीद साहब SHO साहब थाना काले की मंडी बड़े अच्छे और मोहसन SHO साहब हैं, अपने फ़राइज़ बड़े मोहसन तरीके से सारे अंजाम दे रहे हैं, और हमारे रिकॉर्ड में उन्होंने काफ़ी हमारे लिए मदद की है। तफ्तीशों से कह के रिकॉर्ड की अच्छी तकमील की है ताकि पोल काम के ज़रिए मुलजमान की और गवाहान की अच्छी से अच्छी तकमील हो सके। जी मेरा नाम अहमद रज़ा ख़ान है और मैं बतौर चेयरमैन प्रेस क्लब काले की मंडी अपने जो फ़राइज़ है वो सारा अंजाम दे रहा हूँ। तो मेरी 20 साला सहाफ़ती ज़िंदगी में मैंने आज तक जो है वो इस थाना काले की मंडी में ऐसा ग़ुलाम फरीद महल जैसा SHO ईमानदार मैंने आज तक नहीं देखा। ये मैं बात हल्फन कह रहा हूँ कि मैंने बतौर SHO जो है वो ग़ुलाम फरीद महल को एक शरीफन नफ्स इंसान और मेरिट पे काम करने वाला और गरीबों की दाद रसी करने वाला मैंने आज तक ऐसा SHO इस थाना काले की मंडी में तैनात होते नहीं देखा। मैं समझता हूँ ये कि DPO हाफिज़ाबाद सैयद हसनैन हैदर साहब की जो ये है जो पेशा वाराना महारत है कि उन्होंने ऐसे जो शरीफ इंसान हैं और ऐसे दलेर बहादुर क्राइम फाइटर जो SHO हैं उनमें से काले की मंडी के लिए जो SHO का इंतखाब किया, मैं उनकी जो है पेशा वाराना सलाहियतों को सराहता हूँ। और दूसरी बात यह है कि मसाइल जो है जो जुराइम है वो ख़त्म तो नहीं हो सकते। तो ग़ुलाम फरीद महल की तैनाती के दौरान जो है इलाका में जो जराम में जो नुमायाँ कमी वाक़ हुई है उससे मैं समझता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का एक ख्वाब जो है वो पूरा होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि ऐसे इलाका में जो लोग आज से मैं समझता हूँ कि 20 साल से मैं सहाफ़त कर रहा हूँ, 20 साल से मैंने नहीं देखा कि इन लोगों पे आज तक FIR किसी की ये जो जिन लोगों पे FIR हुई है गुज़श्ता दिनों उनमें से ऐसे लोग हैं जिन पर 20 साल मेरी साफ़ी ज़िंदगी में मैंने नहीं देखा कि उन पे एक FIR भी हुई हो, मगर उनकी जो फायरिंग या दूसरे कब्ज़ा ग्रुपों के खिलाफ जितनी भी FIR हुई हैं वो रिकॉर्ड है कि 20 साल में आज तक मैंने उन लोगों पे एक FIR भी नहीं देखी। जो ग़ुलाम फरीद महल साहब ने उन्हें उनके खिलाफ FIR दी हैं, जिन लोगों ने हवाई फायरिंगें की, जिन्होंने कब्जा ग्रुप किया, जिन्होंने इलाके में अमन अमान को तबाह करने की कोशिश की, उनके खिलाफ आज तक किसी ने FIR नहीं दर्ज की थी। मैं समझता हूँ कि ये इनकी एक दलेराना जो वो ऑफिसर हैं कि उन्होंने अपनी तैनाती में ऐसे लोगों को नकेल डाली है कि जिन पे आज तक कोई बंदा उनको नकेल डालने क्या उन पे FIR देने की जरूरत नहीं करता था। मैं एक बार फिर जनाब DPO हाफिज़ाबाद सैयद हसनैन हैदर शाह की जो उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, और मैं उम्मीद करता हूं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का जो ख्वाब है वो इंशाल्लाह हमारी पुलिस जो है वो उनका ख्वाब पूरा करेगी, और इंशाल्लाह इस जैसे ईमानदार अफीसर ही पुलिस का जो है वो मुराल बुलंद कर सकते हैं। पुत्र मैं साहब रन सुन के आई हर बंदे ये गल आंदा है कि बड़े चंगे ने साहब बरे, ते ये नाल तरला मिन्नत करके किसी ने नहीं लै के सिफारिश आई तो आउंदे उन्हें मन चलो ना आख्या बेबे जी कोई टेंशन ना लै, कोई फिक्र नहीं, तेन मैं पैसे जरूर लै दें दे। तो 4 बच्चियां ने, बच्चा तो पुत्र है कोई ना, आप बीमार हर टाइम रहनी है। हाँ बड़े खुश हाँ मैं, हाँ जी बड़ी खुश हाँ मैं। उन्होंने 100 पुत्र दुआ पे देनी है मेरे मस्कीन दी, उन्हें आउंदियां सुन लीए, कोई मैं नाल नहीं लैके आई बंदा ना जी, कोई नहीं कराई। तो अल्लाह पाक जिंदगी देने, तंदरुस्ती मौला मदीने वाला देवे। हर बंदे ही आंदा ने बड़े साहब चंगे ने, बड़े ही चंगे ने, इज्जतवंद ने। माँ प्यो ने एक दा पुत्र होवे ना तो पुत्र अपना ना कटदा।